मोहब्बत भरा इत्तेहाद एक बहुत बड़ी ताकत है। जंगल के करीब एक गांव में एक नौजवान लड़की शाती रहती थी। ये जादुई इलाका खूबसूरत आवाज़ों वाले हशरात, दिलकश परिंदों और खूबसूरत जानवरों से हम आहंग माहौलियाती निज़ाम पर मुश्तमिल था। बुलंदो बाला दरख्त, खूबसूरत फूल और एक साफ शफाफ दरिया अपने इर्द गिर्द बेशुमार मखलूक़ात को अपनी तरफ खींच लाया था। चूंकि इर्द गिर्द पानी और खुराक की फरावानी थी, इसलिए शेर और हाथी जैसे खौफनाक जानवर भी वहां रहते थे। इसी तरह शेरू जंगल का बादशाह, कादी चंचल कुत्ता, सांडा चालाक मगरमच्छ और कुग्गा खूबसूरत तोता भी यहीं आबाद थे। इस खित्ते की पुरस्रार बात यह थी कि यहाँ मौजूद हर मखलूक दो जुबानें जानती थी। एक वो जो हर मखलूक के लिए मखसूस है, और दूसरी मोहब्बत की आफाकी जुबान। एक दिन शाती नामी एक गुमशुदा इंसानी लड़की की आमद से जंगल का सुकून दरहम बरहम हो गया। अपने गांव से दूर शाती ने अपने आप को गैर मानूस आवाज़ों और खौफनाक जंगल के बुलंदो बाला दरख्तों में घिरा हुआ पाया। खौफजदा और तन्हा, वो दरख्तों और फूलदार पौधों की सब्ज और गहरी भूल भुलैयों में कई दिन तक भटकती रही। दरी असना शाती की गुमशुदगी की खबर पूरे इलाके में फैल चुकी थी, और पूरी देही कम्युनिटी ने उसे तलाश करने की कोशिशों में हिस्सा लिया। गांव के बुजुर्गों ने उसके वालिदैन के साथ मिलकर तलाश करने वाली पार्टियों का भी इंतज़ाम किया और आसपास के इलाकों में उसकी तलाश की। उसका जवाब सुनने की उम्मीद में उसे बार बार पुकारा, लेकिन सब बेसूद। जंगल की ज़रख़ेज़ खूबसूरती के दरमियान जंगल के ज़ीरक बादशाह शेरू ने शाती की तकलीफ़ को दिल से महसूस किया। एक बावक़्क़ार चाल के साथ वो उसके करीब पहुंचा। उसकी सुनहरी आंखें उसकी गहरी समझ की अक्कासी कर रही थीं। वो लड़की के बारे में बहुत फ़िक्रमंद हो गया और उसे इस परेशानी से निकालने में उसकी मदद करना चाहता था। शेर के साथ ही कादी, वफ़ादार और मिलनिसार कुत्ते ने भी शादी को परेशानी में देखा और तसल्ली बख्श अंदाज में दुम हिलाते हुए इस मंजर में दाखिल हुआ। शेरू और कादी मिलकर शाती के गैर मुतवक्के सरपरस्त बन गए, क्योंकि वो उसे खौफनाक जंगल से महफूज मुकाम पर ले जाना चाहते थे। मोहब्बत ही मोहब्बत को जन्म देती है, और इन मुख्तलिफ मखलूक़ात के दरमियान वाहिद ताल्लुक मोहब्बत था। दरी असना दरिया के किनारे क़याम पज़ीर सांडा मगरमच्छ ने गैर मामूली तीन दोस्तों को देखा। उन्हें मुमकिन ख़तरात के तौर पर देखने की बजाय सांडा ने उनके दिलों में खलूस को महसूस किया और खोई हुई लड़की की मदद के लिए उनके साथ शामिल होने का फ़ैसला कर लिया। जब शेरू, कादी, सांडा और शाती जंगल में सफ़र कर रहे थे, तो उनका सामना एक रंगीन तोते से हुआ जिसका नाम कुग्गा था। एक शाख पर बैठे कुग्गा ने खुश दिली से उनका इस्तकबाल किया, जबकि शेरू ने उसके सामने सूरत हाल की वजाहत की। एक मुहिम जोई के इम्कान से कुग्गा ने बेताबी से अपने हमदर्द दिल के साथ इस ग्रुप में शमूलियत इख्तियार की। हमदर्दी और मोहब्बत की पाबंद कुव्वत मुख्तलिफ मखलूक़ात को करीब ले आई थी, और अब वो जंगल में आगे बढ़ रहे थे और इससे निकलने में एक दूसरे की मदद भी कर रहे थे। अपनी तलाश के दौरान हमदर्दी भरे दिलों वाले नए दोस्त एक गार के करीब पहुंचे, जहां कादी ने एक बड़े पत्थर से ठोकर खाई जो इस पोशीदा गार के करीब था। जब उन्होंने गार के अंदर झांका तो उसे चमकते हुए क्रिस्टल से मुज़य्यन पाया। उनकी हैरत की इंतहा न रही जब उन्होंने एक मुट्ठी के साइज का चमकदार हीरा देखा जो पत्थरों के अंदर फंसा हुआ था, और इसमें से एक नरम नूर जैसी रोशनी फूट रही थी। इस हीरे ने उनकी तवज्जो को अपनी तरफ खींच लिया। शेरू ने अपने रास्ते को रोशन करने के लिए हीरे की अहमियत को तस्लीम करते हुए उसे पत्थरों से निकाला, इस यकीन के साथ कि ये उनके सफ़र यानी कामयाब सफ़र के लिए कुंजी जैसी अहमियत रखता है। जैसे जैसे ग्रुप आगे बढ़ा, उन्हें मुख्तलिफ चैलेंजों का सामना करना पड़ा। उन्हें घने पौधों, ऊंची पहाड़ियों और गरजते दरिया से गुजरना पड़ा। ये सब एक दूसरे की मदद से पार किए गए। कुग्गा अपनी गहरी आंखों और तेज चोंच के साथ ग्रुप को मुमकिन रुकावटों से आगाह करते हुए आगे का रास्ता तलाश करता है, जबकि शेरू, सांडा और कादी हर रुकावट को अपनी ताकत और अकल से दूर करते हैं। कुछ पहर मजीद चलने के बाद उनके सफ़र ने एक गैर मुतवक्के मोड़ ले लिया, जब वो क्रैश लैंड किए हुए एक अजनबी खलाई जहाज़ के करीब पहुंचे, जिसके अंदर से क्लारा नामी एक मुतजस्सिस लेकिन खौफजदा मखलूक निकली, जिसकी चमकीली आंखें और चमकते बालों ने फौरी तौर पर उनकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवा ली। अजनबी क्लारा इस गैर मामूली पार्टी के पुरस्कून लेकिन फ़िक्रमंद चेहरों के तासरात को अपनी माफूकल फितरत सलाहियतों की वजह से पढ़ने के काबिल थी, और समझ गई कि वो बिल्कुल उनमें से हर एक की तरह है, और वो सब मोहब्बत की एक हमागीर, आलमगीर और बैनुल कायनाती कुव्वत के ज़रिए एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं।
شروع میں وہ کافی محتاط تھی، لیکن جلد ہی وہ ان کے ساتھ گھل مل گئی۔ اس عجیب لیکن غیر معمولی بین الکائناتی دوستی نے راستے میں بہت سے اتار چڑھاؤ دیکھے، اور آخر کار کئی پہر بعد وہ جنگل سے باہر آنے میں کامیاب ہو گئے اور ایک صاف اور ہموار جگہ پر پہنچ گئے۔ غیر متوقع اتحاد کے مابین جادوئی محبت کے بندھن نے ان کے حواس کی طاقت کو بڑھا دیا تھا۔ قادی نے اپنی گہری سماعت کی وجہ سے سب سے پہلے دور کی آوازوں کا پتہ لگایا۔ مجھے لگتا ہے کہ میں نے کسی کو شاطی کو پکارتے ہوئے سنا ہے، وہ پرجوش انداز میں بولا۔ دوسروں نے بھی آواز کے منبع کی طرف نظر دوڑاتے ہوئے اپنی جبیلتوں کا سہارا لیا۔ ہیرے کی چمکتی ہوئی نرم روشنی کی مدد سے شیرو، قادی، شاطی، سانڈا، کوکا اور کلارا ایک ساتھ مل کر میدان کی طرف بڑھے۔ کھلی جگہ پر نکلتے ہی ان کی آنکھیں حیرت اور خوشی سے پھیل گئیں۔ وہیں جنگل کے کنارے کھڑے شاطی کے والدین تھے۔ ان کے چہروں پر راحت اور بے اعتمادی کی آمیزش تھی، کیونکہ آج وہ کئی دن بعد اپنی بیٹی کو زندہ دیکھ رہے تھے۔ شاطی، اس کی ماں نے چیخ ماری۔ اس کے چہرے پر آنسو بہہ رہے تھے۔ شاطی اتنی ہی خوشی سے اپنے والدین کی طرف بھاگی، اور خاندان نے ایک دل دہلا دینے والے دوبارہ ملاپ میں اسے گلے سے لگایا۔ جبکہ شیرو، قادی، سانڈا اور کگا اور کلارا نے اطمینان سے انہیں دیکھا۔ آنکھوں میں تشکر کے آنسو لیے شاطی کے والدین نے ان سب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ کھوئی ہوئی لڑکی اب مل چکی تھی۔ زمین پر بچھڑے انسانوں کا دوبارہ ملاپ ہو چکا تھا۔ جیسے ہی محبت سے بھرپور جنگل کے کنارے یہ ملاپ سامنے آیا، اچانک ہوا میں ہلکی سی مشینی آواز گونجی۔ متحرک پودوں نے سرسراہٹ مچا دی، اور تاروں سے بھرے آسمان سے ایک عجیب و غریب جہاز اترا، جس نے گرد و نواح پر ایک دوسری دنیاوی چمک ڈال دی۔ ہائی ٹیک، چکنا اور چمکتا ہوا جہاز میدان کے قریب آہستہ سے نیچے آیا۔ اس کا داخلی دروازہ کھل گیا، جس سے آسمانی روشنی اور جدید ٹیکنالوجی سے بھرا ہوا ایک دلکش راستہ ظاہر ہوا۔ اندر سے ایک ماورائے ارضی وجود ابھرا۔ کلارا کا اجنبی ساتھی اس کی تلاش میں آ چکا تھا۔ کلارا کی آنکھیں حیرت اور خوشی سے پھیل گئیں جب اس نے اپنے ساتھی کو پہچان لیا۔ اجنبی کا جسم روشن اور دلکش رنگوں میں چمک رہا تھا۔ کلارا تیزی سے آگے بڑھی اور دونوں اجنبیوں نے ایک اشارے میں ایک دوسرے کو گلے سے لگایا، جو زبان سے محاورہ تھا۔ ایک ہی دور دراز ستارے کی مخلوق کے درمیان بھی دوبارہ ملاپ ہو چکا تھا۔ اب کلارا اپنے نئے ملنے والے دوستوں کی طرف متوجہ ہو گئی۔ اس نے ان کی مہربانی اور مدد کے لیے اپنے گہرے تشکر کا اظہار کیا۔ جیسے ہی کلارا روانگی کی تیاری کر رہی تھی، شیرو، بڑا شیر، اپنی شاندار گردن میں چمکتے ہیرے کے ساتھ اس کے قریب آیا۔ اس نے اسے نرمی سے کلارا کے ہاتھ کے قریب کر دیا، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ان کی مشترکہ مہم جوئی کو یادگار بنانے کے لیے ایک تحفہ تھا۔ کلارا نے اشارے سے چھو کر ہیرے کو اپنے دل کے قریب رکھا، جہاں اس سے ایک نرم آسمانی چمک نکلی۔ دوستوں کا غیر امکانی اتحاد سے بھرپور گروپ ایک ساتھ کھڑا تھا اور دیکھ رہا تھا کہ خلائی جہاز خوبصورتی سے وسیع آسمان کی طرف پرواز کر رہا ہے۔ کلارا نے دروازے میں کھڑے ہو کر انہیں الوداع کیا اور وعدہ کیا کہ ان کے ساتھ بتائے ہوئے وقت کی یادیں ہمیشہ اس کے دل میں نقش ہو جائیں گی۔ خلائی جہاز اپنی دوسری دنیا کی شان کے ساتھ دوستوں کو پرامن خاموشی میں چھوڑ کر افق سے پرے غائب ہو گیا۔ باقی دوست شیرو، قادی، سانڈا، کوگا اور شاطی ایک دوسرے کی طرف ایسی تکمیل کے احساس کے ساتھ دیکھ رہے تھے جو عالمگیر محبت سے نکلتا ہے۔ اس محبت بری مہم جوئی نے انہیں ایک ساتھ لا کھڑا کیا تھا، جو کہ مخلوقات اور کہکشاؤں میں اتحاد اور دوستی کی طاقت کو ظاہر کرتا تھا۔ یہاں شاطی اپنے گاؤں واپس جانے کے لیے اپنے والدین کے ساتھ رک گئی، جبکہ باقی دوستوں نے جنگل کی گہرائیوں میں واپسی کا راستہ بنایا، اور کوگا نے اپنی فضائی پرواز کے ذریعے ان کی رہنمائی کی۔ راستے میں شیرو نے اپنے ساتھیوں سے کہا، یہ سچ ہے کہ محبت، اتحاد اور دوستی کا بندھن معلوم اور نامعلوم کی سرحدوں سے ماورا ہوتا ہے۔ اخلاقی سبق: محبت کا پابند اتحاد ہی حقیقی طاقت ہے۔